What you gotta say,
जब हमरे टाइम पे साहब के राम
سبحان الله واحد صحابه کرام کے ارشاد عثمان غنی رضی اللہ تعالی بطور ملچی بطور قاصد بطور سفیر عثمان غنی رضی اللہ تعالی خاندانی سره کوم سره وی او کوم سره چې خاندانی دي دا قانون درانه دي سره خاندانی سره مکه معظمه کې دوی خاندان دغه کلمه مکه معظمه د ورته د مکه معظمه مشرکین او دې تاسو قرآن کې خبره کوله شي حضور مبارک نشته بس تاسو عمره مو کوي طواف مو کوي عمره مو کوي طواف مو کوي چې څنګه طواف مو کوي اسمینه سوي ها محبت سوي ها چې حرم شریف نه نه وته آرام سره دې ٹھیک تا کنه عمره دې تا کنه عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ تو فرمائے دکابی عظمت من ما دکابی عزت من ما دکابی احترام من دیر مدبار راکڑے دیر راکڑے داخل داکلے وداوطن گرگران دے خود مکی معظمی خلق ہو گئی چی سوری کون دمدی منوری جانانا سرکری زبرکابی نتواف مکمہ ایمان سوي وتا ایمان ودا بالي قصاك دي تسوي ايمان ودا كعبان التواف غير تصبر الكونين لك ولا ايمان او كذا ايمان ولا بشا قران نازل ده تواف طلب دي ما كده ما شهيد شخان دين امامي زد جعل رحم الدين امام ولكما دمدني منوري جانا سر صحاباني خلقين شاكر ودارني أتذر الأخرى مكة معظمة فتح سبحان الله تاجدار عرب کے تواب کو صحابہ کرام کے داخل مٹ استارک ہے داخل مٹ ہے نہیں کارن کے دادرے تواب ہوئی تب مستے سبحان اللہ اور آپ اس میں کروانے کو مستے کر دیتے من دی بس مستے کر دیتے ثواب ہے گناہ آپ اس میں کروانے کے مستے کر دیتے گناہ تکبر ہے غرور تکبر بار ورنہ غلطی کرنا وما تمام الظلمة الدليل المكدا نبي المدني والنور جانا بمسكي مسكي زكاة الدلال دين المدني والنور جانا فخري نمكي مشركان دا بیمارانی د چا بکیسری د چا بټیوی د چا بتوی خو د مشرې مگر دې شي کنه او چې هغه د فوج او مخامخ کو په حرم شریف کې د هغه حالو کې پهلوانی مده په دې ته هغه په تاسو سوري لا سبحان الله حقیقت سره حیران د سروي کولې د محبوب نظر چې کوم کار حضور نه کوي او حضور بغیر د خپل کار نه عقائد جهان بغیر د خپل خوښه نه کار نه دی کړی چې د خپل خوښه نه کار نه کړی بس چې نبی د کار کړی خدای عبادت ګرځولې سبحان الله په مسجد کې د ګناه نه وای او په حرم شریف محراب طواف کې مسجد او ثواب دی ولې رنگ سره کوي رنگ جناب محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے تو فیل بن عامر رائے دا حرم شریف پر دروازہ کے اندری
कलाम की जादू है समझ लगा कलाम की जादू है तो देर आगे हरम शरीफ के दरवाजा के वलाड़ दे द मदीने मुनव्वरे द जाना शान दाऊ जान बच वलाड़ आम कर की वलाड़ जोड़ बना करे जिसान वलाड़ कुछ कलम सहाबा के राम की द मदीने मुनव्वरे जाना अल्लाह बलसदर या भयौला कसारों के वलाड़ मुबारक पतिनो जसकारे दो माने जवाब आते अजिदा कन्नदा हां द्या आवाज आला रे सगळ्याशी पत्ता होई रे तुम यार खदा गडेर मिळून खुद साखावर का मुकाबला केला है मरीख का दादा खबर है कोई कना तक खबर ला खुद इज्जत आम खावन ला खुद इज्जत और के हुजूर में सो इज्जत और हम बारिश से परी सामने कर चस्का तरबी पूरी शुराखै को जन हुले मुबारक में टोला करे सुभान अल्लाह देश आगे जीवी कते द मदीने मुनव्वरे जाना तवाफ दूलो तो फिर भी आगे जी द मदीने मुनव्वरे द जाना बजा सुल की बुल मेरी अल्लाह तो हुजूर मुसाफिर को दुनिया तक कार है खस्ता दे कदीर खस्ता देर खस्ता साहब किराम को चाहता को चाहता बोलूं नहीं था वो सुरा खस्ता दे वैसे में चेता कुरान पान खस्ता सुभान अल्लाह सभी चेता कुरान करीम पान खस्ता मुझे दिया ना मुबारक रास्ता की चीज दो दिन और दस्तों को ना तो वाले मुकम्मल तक हो और दस्तीन वाले तो बड़ी की बजड़ वाले तो तक स्पीड में भी और पक्के नदी रबुना वो तक सब और ताइदार हरम में शब्द पर्दा से कतल कुछ हुजूर बता सो कतल साहबों को सब तो हुजूर दस्तों के तुम चला अल्लाह हुजूर मुबारक बता तो से कतल जदा से क्यों कतल दुनिया में इसको बाई मख्तब पर देर छे मख्तब का पन पश अरमान लाए द मदीने मुनव्वरे द जाना दिस्तुर मुबारक जो कतल पकमंदाज बादी जोड़ी यो द मदीने द जाना सर की मुबारक बगैर गंजो दूरी बलबल सरवारे करे दस्तुर मुबारक द मदीने मुनव्वरे द जाना उगदियों की खुमार इस्तर की मदीने मुनव्वरे में जाना कि पुलाव करने उलमा में शिमाइल की रानी की मदीने मुनव्वरे में जाना दामाए मुबारक के बिला तशबीह लगसंग चितली बाजार की ओलो या जमीनाती वहां में मिला में सराई में होते सुराई में कसराई में होते भी अब उदा को जो मतलब है सवाल हां अगर मुझे बता तो उसको उदा को जगड़ा में पैसे हुआ लेकिन अगर क्यों तो कल कल मिलावी की पीतल रंग की भी सिल्वर रंग की भी कतलो को पता करा तो खबर है कोई के वइदा बिलाल भी मदीने मुनव्वरे में जाना कामरे मुबारक दीरो तो चार चार पता जोड़ करेगा सुभान अल्लाह द मदीने मुनव्वरे जाना जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह देजा दखल को बसुर पमी नहीं रखती तासुम रचना से तासुम प्रपोज को ताकि जब सर के ऊपर गिरे के खपल बख्तश मारे जिसु स्पीच नजीना ना ताकि शता मारे नसे फقط तक जिसु नजी अजीज लाना था पतश्ता الوضع से तब तक पतश्ता जिस तरह सो इसके स्पिन हुआ है पर अगर तो है ना
मशा काका चाका के आकर मस्जिद मदीने मुनव्वरे में जाना जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह पसंद मुबारक पर फरोत उदगी मुबारक पर फरोत स्वाद सिर्फ तस्लीम ये रिवायत की शल रागली दे ये रिवायत की ताज़मा बहबार बोलिश दाश मासूम बेजी صحابة أو ده أبى صوتك صوتيات ده داس بمين بوري يو بيختار ده سر دي بيختوتي ده جيل مبارك دي بيختوتي ده سواري كونين تجيب مبارك يخلو أو ده سر مبارك يخلو صحابة الكرام شمالي ده دين ده مدينة مبارك جانا عنا شتان عنا مالي جدًا سواري كونين तो फिर भी आने का मजाक खुदे कसम जिदा कलाम न
ईमान रब्बी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नज़ार का अल्लाह अल्लाह